अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल हैं। वेलकम बैक टू माय चैनल इरम फातिमा चैनल। तो ये बताइए सब कैसे हैं, ठीक हैं, मज़े में हैं, क्या चल रहा है आप लोगों की ज़िंदगी में, खुश गुज़र रही है, नहीं गुज़र रही है, थोड़ी बहुत मुश्किलातें हैं, कैसे उनको हैंडल कर रहे हैं, कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या मैंने जो भी आपको छोटी मोटी एक बातें बताई हैं या सीख दी है, उससे कुछ सीखने को मिला भी या नहीं मिला, या बस ऐਵੇਂ ही चल रहा है, तो शेयर कीजिए हमारे साथ। और मैं अपने लिए बताती चलूँ कि ज़ुकाम हो रहा है, और 3 दिन तो हम कुछ भी मेडिसिन खा लें, कुछ भी कर लें, तो इसने पीछा तो छोड़ना नहीं है। तो बस साथ साथ मेडिसिन भी चल रही है, आवाज़ थोड़ी सी भारी हो रही है, ज़ुकाम है, थोड़ा सा फ़ीवर भी है, सर दर्द भी है। तो ये चीज़ें तो वक्त के साथ चलती रहती हैं। आजकल का मौसम भी इतना चेंज चल रहा है, पता नहीं चल रहा कि सर्दी है या गर्मी है, या गर्मी आ गई है, आने वाली है। तो बस यही चल रहा है मेरी लाइफ में फ़िलहाल। तो जी शेयर करते हैं आपसे स्टोरी का आगे का हिस्सा। तो मैंने कल ये बताया था कि वो जब उनके बेटे एग्ज़ाम देने गए, एंट्री टेस्ट देने गए मेडिकल के लिए, तो उन्होंने अपनी अम्मा को कॉल किया कि अम्मा मैं जा रहा हूँ सेंटर में, तो दुआ करना। तो वही रूटीन के साथ उनकी अम्मी जो थी वो मुसल्ले पे बैठ जाती थी, नमाज़ पढ़ती थी, निफलें वगैरह पढ़ के दुआ करती थी, रोशनदान होते थे उसमें से फूंकती रहती थी जब तक कि उनका बेटा पेपर देख के वापस ना आ जाए। तो यही हुआ, जब पेपर वो देख कर आया और उसने कॉल किया कि अम्मी मेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ है, तो वो चीज़ तो देखने लायक थी। और एंट्री टेस्ट का रिज़ल्ट 24 घंटे के अंदर, मुझे कंफर्म पता नहीं है, लेकिन मे बी 24 घंटे के अंदर आ जाता है। तो बस फिर वो रिज़ल्ट का इंतज़ार था, और एक अजीब सा एक वो होता है, बोझ हो जाता है दिल पे और एक दिमाग पे कि कब रिज़ल्ट आएगा। एक एक्साइटमेंट भी कह सकते हैं होती है, और एक सोच होती है कि बस जल्दी से रिज़ल्ट आ जाए, पता चल जाए क्या होना है, तो बंदा सुकून की सांस ले। तो ये उनकी घबराहट थी, जो भी था वो कभी इधर से उधर चलते थे, कभी उधर से उधर चलते थे, माँ बाप परेशान कि भाई क्या रिज़ल्ट आएगा, दुआ करने में लगे हुए, अल्लाह करे अच्छा है। क्योंकि फाइनेंशियली इतने स्ट्रॉन्ग तो नहीं थे, लेकिन फिर भी वो मेहनत तो करते थे। बंदा ये नहीं है ना कि बस सोच के बैठ जाओ चलो हो जाएगा तो ठीक है, अगर नहीं भी हुआ तो खैर है। उनका ये नहीं था, वो कहते थे नहीं होना चाहिए लाजमी। उन्होंने इतनी मेहनत की थी उसके लिए, वो समझें कि दिन को भी पढ़ाई करते थे, रात को भी पढ़ाई करते थे, रातों को 3-3 बज जाते थे। तो बताती थी कि वो पढ़ते रहते थे, सब सो जाते थे, वो छोटी सी टॉर्च में भी टॉर्च लेके पढ़ रहे हैं कि नहीं मुझे मेहनत करनी है, मुझे अच्छे नंबरों से पास भी होना है। ये नहीं है कि मैं जस्ट पास हो जाऊँ, नहीं, मुझे बेहतरीन नंबरों से पास होना है और अव्वल आना है एंट्री टेस्ट में भी। तो जब उनका रिज़ल्ट शो हुआ, जब उनका रिज़ल्ट आया, तो एक उनकी खुशी देखने लायक थी। वो पूरे डिवीज़न में फ़र्स्ट नंबर पे वो बंदा आया, लड़का फ़र्स्ट नंबर पे वो आया, सेकंड पे में भी लड़की थी कोई। लेकिन उनकी खुशी देखने लायक थी, उनके माँ बाप की खुशी, उनके घर वालों की खुशी, क्योंकि वो फाइनली मेडिकल में सिलेक्ट हो चुका था, वो एक स्टेप आगे बढ़ चुका था, जो उनके नाना साईं का ख्वाहिश भी थी, एक ख्वाब भी था। वो उनके माँ बाप का जो एक उन पे एतमाद था, जो उन पे भरोसा था, वो उसमें एक स्टेप आगे बढ़ चुका था। तो वो खुशी एक लाजवाब थी, बयान नहीं कर सकते वो माँ बाप की फ़ीलिंग, वो उस बंदे की फ़ीलिंग जो उन्होंने दिन रात लगातार मेहनत करके पढ़ाई की, सारा सब कुछ एक कर दिया पढ़ाई में कि नहीं मुझे बनना है, मेरे माँ बाप का ख्वाब पूरा करना है, मुझे अपना ख्वाब पूरा करना है, अपने नाना का ख्वाब पूरा करना है। जबकि उनके नाना इस दुनिया में थे नहीं, वो इंतकाल कर चुके थे, लेकिन वो उनके अल्फाज याद रखते थे
ان کے نانا کی کئی باتیں ان کو یاد تھیں، کیونکہ جب ان کے نانا کی ڈیتھ ہوئی تو میں بھی شاید وہ تھوڑے بہت سمجھدار تھے یا نہیں بھی تھے، اتنا مجھے کلیئرلی نہیں پتہ ہے، لیکن میں بھی ان کی اماں ان کو بتاتی تھی کہ تمہارے نانا کا یہ خواب تھا، جیسے کہ ایون اکثر مائیں بتاتی ہیں، نانیاں دادیاں بتاتی ہیں کہ یہ باتیں تھیں، یہ ہوتا تھا، تو ان کی ماں بھی ان سے شیئر کرتی تھی کہ آپ کے نانا کا یہ خواب تھا کہ آپ ڈاکٹر بنے، تو بس یہ چیز انہوں نے ان کے ساتھ شیئر کی تھی، اسی جذبے کے ساتھ، اپنے ماں باپ کی دعاؤں کے ساتھ، ماں باپ کی کوششوں کے ساتھ، محنت کے ساتھ، اور سب سے بڑی بات ان کی اپنی محنت کے ساتھ فائنلی انہوں نے انٹری ٹیسٹ کلیئر کر کے ایک اسٹیپ وہ آگے گئے، پھر آگے کی جرنی ان کی سٹارٹ ہوئی، لیکن ٹیسٹ کلیئر ہونے کے بعد جب رزلٹ آیا تو وہ پھر بھلے بندہ غریب ہو یا امیر ہو، مٹھائی تو بنتی ہے، پھر ان کے والد گئے، اتنی ڈھیر سارے مٹھائی کے ڈبے، کیونکہ اڑوس پڑوس میں بھی سب ہوتے ہیں، پھر منہ میٹھا کروانا، لوگ مبارکباد دے رہے کہ چلو ایک ہوتا ہے نا کہ چلو پاس ہو گیا ٹھیک ہے، لیکن وہ ڈویژن میں فرسٹ نمبر پہ آیا اس ڈسٹرکٹ میں، تو وہ ایک فخر کی بات تھی، وہ ایک ان کے لیے سمجھ لیں بس ایک خوشی ایسی تھی کہ وہ نہ اس کو ہضم کر پا رہے تھے، نہ بیان کر پا رہے تھے، تو یہ چیز تھی ان کے ساتھ، پھر وہ مٹھائیاں بٹیں، سب میں خوشیاں ہوئیں، گھر میں گھر والے خوش، وہ خود بھی خوش، اور جب یہ دیکھا کہ واقعی میری محنت رنگ لے آئی اور میں فرسٹ نمبر سے ہی پاس ہوا ہوں، تو وہ اس کو ایک سیٹسفیکیشن ہوئی اندر سے کہ ہاں اب ٹھیک ہے، میں سیکنڈ نمبر پہ نہیں آنا چاہیے تھا، تو بس وہ ایک اس کی خوشی بہت ہی اوپر لیول کی تھی، تو یہ چیز ان کے ساتھ ہوئی۔ پھر جب وہ یہ ساری چیزیں ہوئی، جب فرسٹ ایئر ان کا شروع ہوا تو وہ ایک ہوتی ہے نا ریگنگ وغیرہ کا جو چکر ہو جاتا ہے، تو وہ چکر وہ سوچ سوچ کے نا گھبراتا تھا، تو اب میرے ساتھ ایسا نہ ہو، ریگنگ کریں، ایک ظاہر سی باتیں ہوتا ہے کہ بندہ گھبراہٹ میں بھی آ جاتا ہے، سوچتا ہے کہ ایک بالکل نیا سا ماحول ملے گا، اور یونیورسٹی کے ماحول سے وہ واقف بھی نہیں تھا، ایک چھوٹے سے شہر میں رہ کے پڑھنا کرنا، گھر سے اسکول، اسکول سے گھر، ان چیزوں میں ہی رہے وہ، تو اتنا ان کو وہ نہیں تھا، ایک ڈر رہتا تھا اندر کہ یونیورسٹی جائیں گے کیسا ماحول ہوگا، وہاں جا کے کہیں میں رہ نہ جاؤں، کچھ کر نہ پاؤں، کیسے کروں گا کیسے نہیں کروں گا، یہ سوچ ان کی چلتی رہتی تھی، تو وہ پھر اپنے والد سے شیئر کرتے تھے، اور ان کے والد ان کو حوصلہ دیتے تھے کہ نہیں بے فکر ہو جاؤ، میں چلوں گا نا تمہارے ساتھ، کوئی ریگنگ نہیں کرے گا، اور اگر کرتے بھی ہیں تو آپ منہ دو ان کو، چلنا سیکھو، اور یونیورسٹی میں پڑھتے کیسے ہیں، کیسے اٹھنا بیٹھنا ہے، وہ سب آپ کو سیکھنا چاہیے نا، آہستہ آہستہ سب سیکھ جاؤ گے، تو یہ چیزیں ہوئیں ان کے ساتھ، آہستہ آہستہ وہ آگے بڑھے، تو آگے کی جرنی بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، بہت سی ایکسائٹڈ باتیں ہیں وہ بھی شیئر کروں گی، تو فی الحال کے لیے صرف اتنا ہی، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، اور اپنی طبیعتوں کا تو اسپیشلی خیال رکھیے گا، کیونکہ ماحول بہت بدل رہا ہے، چینج ہو رہا ہے، تو سب خیال رکھیے اپنا، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔